अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो हमारे माशरे में बीते जाने वाली एक सच्ची और सबक आमोज़ कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। गर्मी की हिद्दत से दहकता लाल भभूका चेहरा लिए पसीने से शराबूर जिस्म उसने जूं ही दहलीज पे कदम रखा, हलक कड़वाहट से भर गया। सामने खुले दरवाजे से अम्मा पंखा झलती नजर आई। लाइट नहीं है क्या अम्मा? उसने अंदर आते ही पूछा। अरे लाइट होती तो क्या मैं पंखा झल रही होती? कमबख्त मारी सुबह से गई हुई है। उसे बेख्तियार सर अजहर की गाड़ी का एयर कंडीशन याद आ गया। जब वो ऑफिस से निकल रही थी, सर ने लिफ्ट दी थी। उसके लाख मना करने के बावजूद जब सर ने बहुत इसरार किया तो उसे बैठना पड़ा। गाड़ी में बैठते ही उसे ऐसा लगा जन्नत में आ गई। बाहर बहुत शदीद गर्मी और गाड़ी ठंडी ठार, गर्मी और हब्स का निशान तक नहीं। इन्हीं सोचों में गुम पता नहीं चला। उतर जाए मोहतरमा, घर आ गया आपका। जी सर। वो चौंकी। सॉरी, मुझे पता नहीं चला था सर। कोई बात नहीं, इट्स ओके, सर ने कहते हुए गाड़ी आगे बढ़ाई। घर में बस इशरत और अम्मी ही थीं। अबू जवानी में ही चल बसे थे, रिश्तेदार थे ही नहीं, और दूर परे के थे भी सही तो कभी किसी ने खबर ही नहीं ली। अबू की वफ़ात के बाद अम्मी ने बहुत मुश्किल से सिलाई कढ़ाई करके घर चलाया और इशरत को पढ़ाया लिखाया। दिन रात सिलाई का काम कर करके अम्मा की नज़र बहुत कमज़ोर हो गई थी, इसलिए इशरत को जॉब करना पड़ी। नहीं तो अम्मा उसकी जॉब के खिलाफ थीं और जल्द उसकी शादी कर देना चाहती थीं। इशरत ने हमेशा गुर्बत ही देखी। अम्मा की सिलाई से घर का खर्चा और उसकी पढ़ाई, हाथ हमेशा तंग ही रहा। बेहद जाज़िबे नज़र नकूश की हामिल इशरत शुरू से ही ऊंचे ख्वाब देखती थी। उसे गुर्बत अच्छी नहीं लगती थी। वो हमेशा बड़ी गाड़ी, बंगला, ढेर सारा पैसा, ऐसे ही ख्वाब देखती थी और उसका आइडियल अमीर कबीर था। वो किसी बहुत अमीर से शादी करना चाहती थी ताकि वो ऐशो आराम से ज़िंदगी गुजार सके। आज भी अम्मा से इसी बात पर उसकी तकरार हो गई। इशरत, आखिर सिकंदर में क्या बुराई है बेटा? पड़ोस में रहते हैं, बरसों से शनासाई है, बहुत अच्छा लड़का है, अपना कमाता है तो खुश रहेगी इशरत बेटी। मेरी ज़िंदगी का तो कोई भरोसा नहीं। अम्मा, तुम क्या चाहती हो? घुट घुट के ज़िंदगी जीऊँ, हर चीज़ के लिए तरसती रहूँ? मुझे नहीं करनी शादी उस दिहाड़ीदार से। मैं तो उससे शादी करूंगी जिसके पास बहुत पैसा होगा, जिसके पास बड़ी सी गाड़ी होगी, बंगला होगा, बैंक बैलेंस होगा। अम्मा, दुआ कर मेरे ख्वाब पूरे हो जाएं। उसने इल्तिजाई नज़रों से अपनी माँ को देखा। अम्मा को इशरत की यही बातें बहुत परेशान करती थीं। पता नहीं इशरत की ये ज़िद कहाँ ले जाती है इसे। मिलता तो वही है जो इंसान के मुकद्दर में होता है, और मुकद्दर को मानने वाले हमेशा खुश और मुतमईन रहते हैं। अम्मा ने उसका हाथ पकड़ के साथ बिठा लिया और प्यार से उसको समझाने लगी। इशरत बेटी, सिकंदर अच्छा लड़का है, तुझे पसंद करता है। फिर हो सकता है कि तेरे नसीब से उसके भाग जाग जाएं और जो तू ख्वाब देखती है वो भी सच हो जाए। अम्मा प्लीज़, मुझे नहीं पता, बस मैं सिकंदर से शादी नहीं कर सकती और आप अब उसका जिक्र मेरे सामने नहीं करना। ये कहकर वो ऑफिस चली गई। अम्मा पीछे उसके अच्छे नसीब की दुआएं करती रहीं। मौसम शदीद मस्ताना हो रहा था। सरसराती हल्की सी खुनकी भरी हवा, अटकेलियां करते हुए बादल, कितना दिलनशीन मौसम था। उसने भरपूर अंगड़ाई ली। दफतन नज़र बराबर की मुंडेर के उस पार जा ठहरी। दिल यकबारगी धड़कने लगा। लबों को मुस्कुराहट ने छुआ तो आंखें खुद ब खुद जगमगाने लगी। वो बेनियाजी से कागज़ों पर झुकी कुछ लिखने में मसरूफ़ थी। वो महव होकर उसे तकता गया। नज़रों की हिद्दत से वो चौंकी, पलट कर देखा, हलक कड़वाहट से भर गया। नज़रों का तसादम पल भर का था। दोबारा कागज़ों पर झुक गई। वो असर की नमाज के बाद छत पर आ गई थी। मौसम अच्छा था, कमरे में धम घुट रहा था। पता होता सिकंदर छत पर है तो वो कभी ना आती। यही सोचते हुए उसने नफ़रत से हनकारा भरा। सुनो तो, सिकंदर ने उसको पुकारा, मगर उसकी हालत में ज़रा फ़र्क न आया। वो दांत किचकिचा कर रह गया। सिकंदर ने उसे इतनी ज़ोर से पुकारा कि वो उछल पड़ी। पथरीली नज़रें उस पर जमाई, कुछ सोचकर उठी और मुंडेर के करीब चली आई। सिकंदर का दिल बहकने लगा।
وہ سپاٹ تاثر لیے کھڑی تھی۔ کیوں؟ کیا بات ہے؟ ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ شرم نہیں آتی کسی کے گھر میں جھانکتے ہوئے؟ پھر کبھی مجھے ایسے آواز نہیں دینا، سمجھے؟ گھٹیا فطرت لوگ۔ سکندر کی مسکراہٹ ہونٹوں میں گم ہوئی۔ وہ اتنی تلخ کلامی کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ عشرت اتنی بدتمیزی سے بولے گی اس کو پتہ نہیں تھا۔ وہ جب بھی اس طرح بات کرتی سکندر اگنور کر دیتا یا پھر مذاق سمجھ کر ٹال دیتا، مگر آج سکندر کو لگا کہ وہ سنجیدہ ہے، اس کی ذات کے پرخچے اڑاتی۔ تمیز سے بات کرو میڈم، تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ اور ایسی میں نے کیا بات کر دی جو میں گھٹیا فطرت لگا تم کو؟ تمیز اور تم سے؟ تم ہو کیا جو میں تم سے تمیز سے بات کروں؟ اتنا کسی انسان کو نہ گراؤ کہ خود نظریں اٹھانے کے قابل نہ رہو۔ وہ آہستہ سے کہتا نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ پھر وہ معجزہ ہو گیا جس کے خواب وہ برسوں سے دیکھتی آ رہی تھی۔ اسد اس کے باس کا بیٹا تھا۔ باس کو ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ڈاکٹر نے ریسٹ بتایا تو اس کی جگہ اس کے بیٹے نے آفس سنبھال لیا۔ اسد امیر ماں باپ کی بگڑی اولاد، گھومنا پھرنا، نشہ شراب، کلب، یہ سب اس کے مشاغل تھے۔ چھریرے بدن کی خوبصورت عشرت اسے پہلے دن ہی اچھی لگی۔ آہستہ آہستہ فرینکنس بڑھنے لگی۔ عشرت کو پیسے کا لاکھ شوق سہی، مگر وہ ایک مہذب اور شریف لڑکی تھی اور اس نے کبھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا تھا۔ اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے اسد بھی یہ بات جان گیا تھا، تبھی اس نے عشرت پہ محبت کا جال پھینکا اور وہ ناسمجھ لڑکی اس کی چالاکی نہ سمجھ سکی۔ دوستی اب کافی حد تک بڑھ چکی تھی۔ ساتھ آفس میں چائے پینا، گھنٹوں بے مقصد باتیں کرنا، کبھی بہت اصرار کر کے اس کو ساتھ لے جانا، گھومنا پھرنا۔ عشرت کو اسد کا ساتھ اچھا لگنے لگا۔ دوستی بڑھ کر محبت تک آ چکی تھی۔ اب وہ کھلے عام عشرت سے اظہار محبت کرتا، قیمتی تحائف دیتا، اس کی مہربانیاں بڑھنے لگیں اور تکلفات بھی۔ اسد، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ تم کب اپنے ممی پاپا کو لے کر آ رہے ہو رشتے کے لیے؟ ڈارلنگ، تمہیں تو پتہ ہے نا کہ پاپا کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ جب ٹھیک ہو جائے گی تو میں بات کروں گا، تم فکر نہ کرو۔ اچھا سنو، آج رات کا کھانا ساتھ کھائیں گے، میں تمہیں پک کر لوں گا گھر سے۔ نہیں اسد، میں رات کو گھر سے باہر نہیں جا سکتی، اماں اجازت نہیں دیں گی۔ اور پھر محلے والے، وہ کیا سوچیں گے کہ اتنی رات کو گھر سے باہر، وہ بھی اکیلی؟ نہیں، میں نہیں آ سکتی۔ کیا مسئلہ ہے یار؟ میں تنگ آ گیا ہوں۔ یہ کیسی دوستی ہے، کیسی محبت؟ کبھی تم اکیلی آفس نہیں بیٹھ سکتی، کبھی تم باہر نہیں جا سکتی۔ اتنا شوق ہے تو پھر گھر بیٹھو، جاب کس لیے کر رہی ہو؟ اس نے کال منقطع کر دی۔ وہ بے بسی سے موبائل دیکھتی رہی۔ جب سے عشرت اور اسد کی دوستی ہوئی وہ چھت پر بہت کم آتی تھی۔ سکندر کا جب سے دل ٹوٹا تھا چھت کا رخ کرنا بھول گیا تھا، مگر عشرت کو اس بات سے کیا فرق پڑنا تھا؟ اس کا دھیان ہی کہاں تھا؟ آج کل وہ تو بس اسد کے خوابوں میں گم تھی، بس وہ تو ہوا میں اڑان بھرتی پھر رہی تھی، مست آزاد پنچھی کی طرح۔ خواب بھلا پورے بھی ہوتے ہیں، اسے یقین نہ تھا۔ وہ گلابی ہو جاتی تھی اس کے تصور میں۔ اسد کا سراپا لہراتا تو دل کے تار چھڑ جاتے۔ رت بدلنے لگی تھی، موسم بہار ٹھہر گیا تھا اس کے دل کے آنگن میں۔ اس روز آفس سے واپسی پہ سکندر سے سامنا ہو گیا۔ اس نے کنی کترا کے گزرنا چاہا، پھر کچھ سوچ کر ٹھہر گیا۔ نک سک سے تیار آنکھوں میں خوب کاجل لگائے، ہونٹوں پہ مسکان سجائے وہ سیدھی دل میں اتر رہی تھی۔ اس کے دل کا بوجھ مزید بڑھ گیا۔ کیسی ہو؟ اس نے بغور سر تا پا جائزہ لیا۔ کتنی خوش اور آسودہ نظر آ رہی تھی۔ وہ ایک مخلص بندہ تھا، دل سے اس کی خوشیوں کا متمنی۔ خوش ہوں، عشرت نے مسکرا کر جواب دیا۔ سکندر کی آنکھوں میں مرچیں سی بھر گئیں، تاہم آہستگی سے دل کی گہرائیوں سے دعا دی۔ سدا خوش ہی رہو، آمین۔ کیسے ہو سکندر؟ اب کے عشرت نے پوچھا۔ بہت کمزور ہو گئے ہو، کام کیسا جا رہا ہے تمہارا؟ اچھا جا رہا ہے کام، وہ کہتا کنی کترا گیا۔ مزید عشرت کا سامنا کرنے کا حوصلہ نہیں تھا۔ اس کے لبوں پر کسی اور کے نام کی مسکراہٹ کہاں گوارا تھی۔ وہ کئی بار عشرت کو اسد کی گاڑی سے اترتا دیکھ چکا تھا۔ ایک بار اس نے عشرت کو ہوٹل سے اسد کے ساتھ نکلتے دیکھا، بس اس دن ہی چھن سے اس کے سپنے ٹوٹ گئے۔ عشرت کے ساتھ کے دیکھے گئے خواب چکنا چور ہو گئے تھے۔ 3 دن ہو گئے اسد آفس نہیں آیا۔ اب ان کے پاپا بھی ٹھیک ہو گئے، آفس آنے لگے۔ عشرت کا دل نہیں لگتا تھا، اسد کے بنا اسے آفس ویران لگتا۔ اس نے پوچھنے کے لیے کال ملائی، آگے سے کال دوسری لائن پہ مصروف تھی۔ کافی دیر ویٹ کے بعد اس نے دوبارہ کال ملائی، آگے سے کال ریسیو کر لی گئی۔ ہیلو اسد، کہاں ہو یار؟ آفس کیوں نہیں آتے؟
इशरत, पापा ने दूसरे ऑफिस में मेरी ड्यूटी लगा दी है, इसलिए और बिजी हो गया हूँ। तुम बहुत याद आती हो, चलो आज मिल के लंच करते हैं। ओके ठीक है, तुम तैयार रहना, मैं पिक कर लूँगा। अल्लाह हाफिज़। ये कहकर कॉल मुनक़ता कर दी। वेटर के जाते ही उसने बात शुरू कर दी। असद, तुम कब अपने मम्मी पापा को भेज रहे हो? अम्मा को बहुत जल्दी है मेरी शादी करने की। यार, पापा को मनाना बहुत मुश्किल है, तुम्हारे और मेरे स्टेटस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। गोया उसने उसे इसकी औकात बताई थी। वो दिल ही दिल में बहुत शर्मिंदा हुई। अरे तुम क्यों फ़िक्र कर रही हो, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। उसने इशरत के हाथ पे हाथ रख दिया। इशरत को यकदम बहुत अजीब लगा, मगर वो खामोशी से अपने हाथ पे रखा उसका हाथ तकने लगी। आजकल असद की बेताबियाँ बढ़ती जा रही थीं। गो कि उसने पैसे, ऐशो इशरत के ख्वाब देखे थे, मगर वो एक शरीफ लड़की थी। उसे असद की मेहरबानियाँ बहुत अजीब लगतीं। शादी से पहले इतना ज़्यादा करीब आना उसे गवारा नहीं था। असद ने एक दो बार हद से गुजरने की कोशिश भी की थी, मगर इशरत ने उसे रोक दिया था। मगर अब रोकना भी मुमकिन नहीं लग रहा था, इसलिए वो चाहती थी कि जल्द शादी हो जाए। शाम जब असर की नमाज़ पढ़कर वो छत पे आ गई, असद के बारे में सोच रही थी कि उसको कॉल आ गई। हेलो, कैसी हो? ठीक हूँ, तुम कैसे हो? जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें लेने आ रहा हूँ। मगर इस टाइम क्यों, कहाँ जाना है? उफ, एक तो तुम सवाल बहुत करती हो। मुझे नहीं पता, तुम बस जल्दी से तैयार हो जाओ, मुझे तुमसे शादी के बारे में बात करनी है और एक सरप्राइज़ भी है। वो शादी का नाम सुनकर बहुत खुश हो गई। क्या तुमने पापा से बात कर ली? तुम मिलोगी तो फिर बताऊंगा, जल्दी से बाहर आओ, मैं वेट कर रहा हूँ। वो नीचे आई। अम्मी नमाज पढ़ के वजीफे पढ़ रही थी। अम्मी, मैं अपनी एक सहेली के घर जा रही हूँ, कुछ देर तक आ जाऊंगी। मगर बेटी, ये कौन सा टाइम है बाहर जाने का? अम्मी, दूसरी गली में तो है उसका घर, आ जाऊंगी। ये कहकर वो अपने रूम में आ गई। अगली ज़िंदगी में असद का साथ और उससे ज़्यादा उसकी दौलत, ऐश, इशरत, इसके ख्वाब सब सच्चे होने जा रहे थे। इंसान की नाकाम ज़िंदगी की इब्तिदा जब ही होती है जब वो औकात से बढ़कर ख्वाब सजाता है। और ख्वाब सजाना बुरा नहीं, बस ख्वाबों में रहना बुरा है। ख्वाब पूरे होने की शर्त रखना बुरा है। आइडियल कुछ नहीं हुआ करते। ढेर सारी मादी अशिया और ज़ाहिरी वजाहत मिलकर पैकर तराशती है, जो मिट्टी के घरौंदे या शीशे के गुलदान की तरह होते हैं, और उन्हीं की तरह टूटता भी करता है, फिर बहुत दुख देता रहता है। रेड कलर की एम्ब्रॉयडरी वाले शर्ट, दुपट्टा और वाइट ट्राउज़र में हल्का मेकअप, चेहरा खुशी से जगमगा रहा था। असद ने उसे पिक किया। वो सीधे होटल चले गए। असद, रूम क्यों लिया तुमने होटल में? अरे मेरी प्यारी इशरत, मैं अपनी ज़िंदगी की हसीन प्लानिंग बिना किसी इंटरफेयर के करना चाहता हूँ। शादी के बारे में भी बात करनी है। तुम्हें एतबार नहीं मुझ पे क्या? ऐसी बात नहीं असद, तुम पर एतबार है, मगर कुछ नहीं। चलो रूम में चलकर सब बातें कर लेना। वो उसकी बात का यकीन करके उसके साथ रूम में चली आई। काफ़ी देर तक बातें होती रहीं। महबूब मिन्नत करे, उमर जज्बाती हो तो जाहिर है कदम बहक जाते हैं। तन्हाई में मर्द औरत अकेले हों तो तीसरा शैतान हमरा होता है, और ऐसा ही हुआ। मोहब्बत का प्यारा जज्बा हविस पर आके ख़त्म हो गया। उस दरिंदे ने बात यहाँ ख़त्म नहीं की, अपने दोस्त को प्लानिंग के तहत यहाँ बुलवा लिया। इशरत कमरे में असद के दोस्त को देखकर घबरा गई। असद, ये कौन है? यार, ये मेरा दोस्त है, तुम इसको खुश कर दो, ये तुमको खुश कर देगा। इशरत के होश उड़ गए। वो सोच भी नहीं सकती थी कि जिससे उसने मोहब्बत की वो इतना बड़ा धोखा देगा। बेगैरत, घटिया इंसान, मैं तुमको जिंदा नहीं छोड़ूंगी। उसने असद का गिरेबान पकड़कर चिल्लाना शुरू कर दिया। इसके साथ ही जोरदार थप्पड़ असद ने उसके गाल पर रसीद किया और बेड पर पटक दिया। बेगैरत मैं नहीं, तुम हो। औकात क्या है तुम्हारी? कीमती तोहफे लेना जानती हो, घूमना फिरना तुमको बुरा नहीं लगा? ये सबब बुरा लगने लगा? ज्यादा शरीफ बीबी ना बन, कीमत ले और चलती बन। ओके यार, मैं जा रहा हूँ, अब तू जान। और ये असद अपने दोस्त से मुखातिब था। अभी वो बात ही कर रहा था कि इशरत ने दरवाज़ा खुला होने की वजह से बाहर दौड़ लगा दी। वो पकड़ने के लिए पीछे भागे, मगर होटल में रश होने की वजह से उनको वहीं रुकना पड़ा। वो इस लड़की की वजह से किसी मुसीबत में नहीं पड़ना चाहते थे। असद ने सोचा कि वो उसे पैसे देकर चुप करवा देगा, क्योंकि उसने देख लिया था कि इशरत अमीर होना चाहती थी, मगर वो ये नहीं सोच सकता था कि वो नादान लड़की थी पर बदकिरदार नहीं। ना जाने वो कैसे घर पहुंची थी। जब उसे होश आया तो उसकी माँ उसके सरहाने बैठे रो रही थी।
ہوش میں آنے کے بعد عشرت نے جب ماں کو روتے دیکھا تو وہ بھی بے تحاشا رونے لگی۔ ماں نے اس کو بہت مشکل سے چپ کروایا۔ بیٹی نہ رو اور یہ بتا کہ تیرا ایکسیڈنٹ کیسے ہوا؟ تم تو اپنی دوست کے گھر گئی تھی نا، تو روڈ پہ کیسے پہنچ گئی؟ پھر اسے یاد آیا کہ بھاگتے بھاگتے وہ کسی کار سے ٹکرائی تھی اور کار والا اسے ہسپتال لے گیا تھا۔ پھر ماں اور سکندر کو اطلاع ملنے پر وہ دونوں اس کو ہسپتال سے گھر لے آئے۔ انسان جب گرتا ہے منہ کے بل گرتا ہے، اور اتنی زور سے گرتا ہے کہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اسے احساس بھی نہیں ہوتا، اور پھر احساس تب ہوتا ہے جب درد حد سے سوا ہو جاتا ہے۔ پھر وہ بلبلاتا ہے، تڑپتا ہے، پر ہاتھ کچھ بھی نہیں آتا، تہی دست رہ جاتا ہے۔ یہ انسان کے کرتوت ہیں جو اسے گریہ زاری آہو بقا کے قابل نہیں چھوڑتے۔ وہ پتھر کی طرح ساکت بیٹھی تھی، کیا زور کی ٹھوکر لگی تھی۔ اماں نے دکھ، تعصف اور شدید ترین بے بسی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ اس واقعے کو کئی دن ہو گئے، چوٹ کافی حد تک ٹھیک ہو گئی، مگر اندر کی چوٹ کا زخم تازہ تھا، بہت درد اور تکلیف دیر پا تھی۔ اماں اس کے ویران چہرے سے دل میں کئی بار سوچ چکی اور پوچھا بھی، مگر عشرت نے کچھ نہیں بتایا۔ وہ اب زیادہ تر کمرے میں یا پھر صحن میں بیٹھی خالی ہاتھوں کو گھورتی رہتی تھی۔ آج بھی اماں نے زبردستی نہلا کر سر میں کنگھی کی، گیلے بال سوکھنے کے لیے چھوڑ دیے۔ عشرت، اس نے چونک کر دیکھا تو سامنے سکندر کھڑا تھا۔ اب کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ اور ایکسیڈنٹ تو ہو جاتے ہیں نا، شکر کرو کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی۔ دیکھو کیسی اجڑی حالت بنا لی ہے تم نے اپنی۔ اب وہ کیا بتاتی کہ کس قدر اذیت سے گزر رہی تھی۔ وہ تو شکر ہے کہ ایکسیڈنٹ نے عزت رکھ لی، ورنہ وہ جس طرح اجڑی تھی ہوٹل سے کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتی۔ آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے، وہ اٹھ کر کمرے میں آ گئی۔ آج اسے شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ وہ سیراب کے پیچھے بھاگتی رہی تھی۔ سچی محبت کرنے والے تو مادی چیزوں کی پرواہ نہیں کیا کرتے۔ اس کو احساس ہو گیا تھا کہ سکندر اس سے سچی محبت کرتا تھا، مگر اس نے خود اپنے ہاتھوں اپنی خوشیاں برباد کر لی تھیں۔ اب وہ چاہتے ہوئے بھی سکندر کی محبت کا جواب محبت سے نہیں دے سکتی تھی، کیونکہ وہ نادان ضرور تھی مگر دھوکے باز ہرگز نہیں تھی۔ ہم سفر اگر محبت کرنے والا ہو تو زندگی کا کٹھن سفر بھی سہل ہو جاتا ہے، لیکن ناقبت اندیش یہ بات نہیں سمجھتے، اور پھر مال و متاع کی لالچ میں سچی محبت کرنے والوں کو کھو دیتے ہیں۔